अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। पहला सवाल है, वसीम एहसन साहब हैं कोरंगी कराची से। वो कहते हैं कि नदीम अफजल चंद, जिसे इमरान खान तहरीक इंसाफ का चांद कहते थे, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। इसे इमरान खान के अंदर चेहरा शनासी की खूबी का फुकदान कहा जाए या कुछ और, कि हर चंद रोज़ बाद किसी न किसी अहम शख्सियत की नाराज़गी की ख़बर आ जाती है। वसीम एहसन साहब, मैं सवाल का जवाब आपको पता है कि मुझे सियासत और सियासतदानों से नफ़रत ना सही, चिढ़ है बहुत शदीद। ये एक ऐसी कम्युनिटी है जिसे मैं शदीद नापसंद करता हूँ, और पाकिस्तान में हर जो कमज़ोरी, कजी, बदसूरती है उसका ज़िम्मेदार समझता हूँ। लेकिन जब से मैंने सहाफ़ती होश संभाला, कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी मैं बहुत इज़्ज़त करता हूँ, जिनसे मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ। नदीम अफजल चंद उनमें से एक है। एक खुला डुला, डाउन टू अर्थ, वेरी इंटेलिजेंट, और इंटेलिजेंस का भी मैं लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल नहीं करूँगा, द वेरी वाइज मैन। याद रखें कि जहानत धोखा दे सकती है, दानिश धोखा कभी नहीं देती। वो एक दानिशमंद आदमी है और हाथ उनका पल्स पे होता है। बड़ा एक नेचुरल, बहुत खूबसूरत इंसान, और सबसे बड़ी बात ये कि एक बाज़मीर आदमी। जो इस्तीफ़े देने वाली बात होती है ना, ये हमारे यहाँ इट इज़ समथिंग वेरी रेयर। ये बहुत मायूस कुन लोग होते हैं। तो ये जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है जो आपने इमरान के हवाले से की है, तो ये फुकदान नहीं है। लाए तो यही सोच के इमरान खान होंगे, या वेलकम किया होगा, या इस पर अगर बकौल आपके, मैं नहीं जानता ये बात, तहरीक इंसाफ का चांद कहते थे, तो ज़ाहिर है, लेकिन उनको शायद अंदाज़ा नहीं होगा कि इन मौका परस्तों के हजूम में नदीम अफजल चंद साहब जैसे लोग भी होते हैं। और ये सारा पाकिस्तान जानता है कि किस वजह से उन्होंने ये इस्तीफ़ा दिया है। इससे ज़्यादा वो कहने की ज़रूरत नहीं है। अनफॉर्चुनेटली बहुत से और लोग हैं, मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ, लेकिन वो बंदा शेयर नहीं कर सकता कि एक एतमाद की बात होती है। जिनके साथ ताल्लुक़ हों वो तो अपनी जगह पे, जिनके साथ ना भी ताल्लुक़ हो, तो अगर कोई बंदा आपके साथ बात शेयर करता है, कोई दुख अपना शेयर करता है, कोई मायूसी आपके साथ शेयर करता है, तो शराफत और अच्छी तरबियत का तकाज़ा तो यही है कि उसको अमानत की तरह ट्रीट किया जाए। तो देयर आर सो मेनी अदर्स जो अपने रोने रोते रहते हैं, लेकिन बहरहाल इट इज़ देयर चॉइस। ये क्योंकि बहुत ही बाज़मीर और बाहिम्मत आदमी है, उन्होंने दे दिया होगा, मुझे तफसीलात का नहीं पता, लेकिन बहरहाल दुख मुझे भी हुआ। दूसरा सवाल है जी चकवाल से, और महमूदा खानम, मेरे लिए थोड़ी सी खुशगवार हैरत है कि चकवाल जैसी जगह से एक ख़ातून एक इतने बुनियादी मसले पे उन्होंने सवाल उठाया है। वो कहती हैं कि इमरान हुकूमत कई मंसूबों पे काम कर रही है, अवाम के मसाइल के हल की कोशिशें जारी हैं, लेकिन दूसरी जानब आबादी में बेतहाशा इजाफा भी हो रहा है। क्या आप इस बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे कि जब तक आबादी और वसाइल में तवाज़ुन कायम नहीं किया जाता, मसाइल के हल की कोशिशें बेकार होंगी? सुभान अल्लाह बीबी, सबसे पहले तो मैं आपको इतना बुनियादी और इतना सेंसिबल सवाल उठाने पे मुबारकबाद और शुक्रिया भी आपका।
دوسری بات یہ ہے کہ شاید آپ میرے کالمز آپ کی نظر سے نہیں کبھی گزرے یا پروگرامز. میں تو بڑی دیر سے اس بات کا ماتم کر رہا ہوں کہ پاکستان کے دو بنیادی مسئلے ہیں. ایک ہے پرائمری ایجوکیشن, کوالٹی پرائمری ایجوکیشن, خانہ پوری نہیں, آل دس از ربش. پرائمری کوالٹی ایجوکیشن, چونکہ یہ آپ کا را مٹیریل ہے. دیکھیں ہائی پروفائل جو اسکولز ہیں یا پرائیویٹ یونیورسٹیز کالجز, ان کے بچوں میں سے تو 80-90% اس ملک میں رہنا ہی نہیں. اس کے حالات یہ ایسے ہیں, مجھے پتہ ہے, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. میجورٹی آف دیز کڈس آر ناٹ گوئنگ. باقی یہی مٹیریل ہے جو سرکاری اسکولوں میں رول رہا ہے, اور ان کے جو حالات ہیں اللہ مان الحفیظ. میں تو کئی بار ڈفرینٹ چینلز پہ یہ بات کر چکا ہوں کہ بھائی دنیا کا اچھے سے اچھا ترخان بھی دیمک زدہ لکڑی سے کیا بنا لے گا؟ تو آپ کا جو پیچھے سے را مٹیریل خام مال آ رہا ہے, وہ بیچارہ بہت ہی اس کی حالت قابل رحم ہے. تو ایک تو اس کو, دوسرا پرائمری ایجوکیشن ایک طرف, پاپولیشن مینجمنٹ دوسری طرف. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں کسی کے اندر یہ جرت ہی نہیں ہے آج تک کہ صحیح معنوں میں پوری طاقت کے ساتھ اس پرابلم کو ایڈریس کر سکے, چونکہ بڑے بڑے مقدس مافیاز موجود ہیں. اور میں تو دلیل بھی دے چکا ہوں کہ اس سے بہتر دلیل کوئی اگر آپ کے پاس ہے اس کی مخالفت میں مجھے دیں, تاکہ میں یہ بات کرنا بند کر دوں. اور وہ دلیل یہ ہے کہ ہمارے دین میں اعتدال اور میانہ روی کی تعلیم دی گئی ہے. اور انتہا کیا ہے؟ عبادت میں بھی اعتدال اور میانہ روی, یہ انتہا ہے. دوسری طرف کھانے میں حکم یہ ہے کہ تھوڑی بھوک باقی ہو تو ہاتھ کھینچ لو. اب لیکن یہاں وہ جو عمران خان کا تو یہ بڑا فیوریٹ ہے یہ مافیاز تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں, اور وہ ہر جگہ پہ ہیں. سو یہاں اس طرح کے مافیاز بھی ہیں جو اس طرح کی بات کو ایشو بنا کے پتہ نہیں اس کا کیا بنا دیں گے. سو بات آپ کی 100% درست ہے, 100% درست ہے. جب تک پاپولیشن, اور آپ نے ایک بات کی ہے کہ آبادی اور وسائل میں توازن قائم نہیں, توازن کی تو زندگی ہے اور ہے کیا, ان میں اگر کوئی ڈسپلن نہیں ہے تو آپ اگر کوئی تھوڑی بہت آپ کی کوئی آپ کی اقتصادی حالت سنبھل بھی جائے گی تو کچھ بھی نہیں ہوگا, کھائی جائے گی, کھوتی بوڑ کے نیچے ہی جائے گی الٹیمیٹلی. سو آپ کی بات 100% درست ہے. لیکن اتنا میں دیکھیں, اس صرف پیسے میں ہی زکوٰۃ نہیں ہوتی, اپنے کام کی بھی زکوٰۃ ہوتی ہے. میرے 5-4 مخصوص موضوعات ہیں, میں ہر سال آن این ایوریج 2 to 3 کالمز اس پہ لکھتا ہوں کام کی زکوٰۃ کے طور پہ. ان میں سے ایک پاپولیشن ہے. کوئی ایک سال مجھے بتائیں, 28-29 سال ہو گئے مجھے کالم لکھتے ہوئے, ایک سال بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں آبادی کے اوپر میں نے ماتم نہ کیا ہو. لیکن الحمدللہ یہاں یہی کچھ ہے. لیکن سوال آپ کا بنیادی طور پر بہت صحیح ہے اور درست ہے. تھینک یو ویری مچ.